जनाब अली, मैं इस्लामाबाद में अकेला हूँ। अदनान हैदर साहब जो हैं वो सैर व तफरी के लिए इन दिनों में बजाय को काम करने के बड़ी मुश्किल से अब लाहौर में दस्तयाब है मेरे साथ। अस्सलाम वालेकुम अदनान हैदर साहब। सर, एक तो आपने मुझ पे इल्ज़ाम लगाया कि मैं सैर व तफरी कर रहा हूँ, हालांकि मैं साउथ पंजाब था तो मैंने आपकी दी हुई असाइनमेंट पे काम किया। लोगों से पूछता रहा कि भाई वोट किसको दोगे नहीं दोगे, वोट के बाद माशी हालात बेहतर होंगे नहीं होंगे, और भरपूर एक इलेक्शन की जो सरगर्मी होती है वो मैं ऑब्जर्व करता आया हूँ। और ये भी फील बड़ी किया मेहरबानी आपकी। जैसे जैसे 8 फरवरी। अरे भैया बहुत मेहरबानी। लेट मी कम टू दी स्टोरी टुडे। देखो, हम तो बड़ी संजीदगी से तज्जिया फरोशी में मसरूफ रहे, आप हलकों में भी जाते रहे, और पीछे भैया इतनी बारीक वारदात हो गई कि तुम्हें पता तक न चल पाया। यार अजीब आदमी हो तुम। अब तुम कराची के हल्के में गए थे ना भाई, कराची के हल्के में गए थे जहां मुस्तफा कमाल खड़े हैं। 242 याद आ गया था, बल्दिया टाउन वाला जी। तो भाई साहब आप वहां से घूम फिर के आ गए, आपको ये पता ही नहीं। अब तो ये है कि हमें तो खाली एक बानी रह गए हैं ना याद, जो अडियाला जेल के रिहायशी हैं। हम वो बानी भूल गए हैं जो बहुत अरसे से लंदन के रिहायशी हैं। उनकी भी एक जमात हुआ करती थी। ओहो, उस जमात ने भी अपने बानी MQM। भाई साहब, जैसे आप जो असली और बड़ी MQM और उसके जो बानी हैं, उन्होंने निहायत खामोशी से अपने बंदे मैदान में उतार दिए हैं कौमी असम्बली के लिए। और आप जिस हल्के से होकर आए थे वहां से अनवार साहब उनके, या अनवर अहमद साहब, क्योंकि मैंने अंग्रेजी में पढ़ा है, तो वो खड़े हुए हैं और तुम्हें पता नहीं चला। एक सेकंड, मैं कंफ्यूज हो गया हूँ। एक है MQM पाकिस्तान, एक है MQM पाकिस्तान, एक है MQM पाकिस्तान, एक वो MQM थी जो ए से शुरू होने वाले अजीजाबाद में बनी थी। अजीजाबाद वालों ने जिन लोगों को खड़ा किया है, उन्होंने कोशिश की है कि वो जिन लोगों की हमायत कर रहे हैं उनकी अक्सरियत को जो है वो ए का निशान मिले। अल्फाबेट अंग्रेजी सा ABC गालिबन पढ़ी होगी आप आपने। कह रहे हैं कि उनकी अक्सरियत को नहीं, आप दो चीजें कह रहे हैं। एक कह रहे हैं कि एक उम्मीदवार है 242 में मुस्तफा कमाल के मुकाबले में, MQM पाकिस्तान के मुकाबले में जी बानी MQM का उम्मीदवार एक है। अल्हम्दुलिल्लाह। दूसरी तरफ आप कह रहे हैं कि कसीर तादाद, तो जरा कितनी तादाद है, मतलब कोई ज्यादा नंबर है या क्या? सुनो, उन्होंने मजमूई तौर पर 80 उम्मीदवारों की हमायत का ऐलान किया है। कितने? 80। इनमें कौमी असम्बली की 27। अच्छा, ये सारे जो उम्मीदवार हैं ये किस जमात से ताल्लुक रखते हैं? नून लीग से, PTI से, और नहीं, या MQM पाकिस्तान से? मैदान में मेरे सोनिया ये आजाद उम्मीदवारों की हैसियत से उतरे हुए हैं। ठीक है, इनको इन्होंने तरजीह ये दी है कि ज्यादातर की तादाद को ए का निशान दिलवाया जाए। ए फॉर एप्पल, हाँ, सेब, जिसका मतलब आपने तो पढ़ा। ए फॉर अजीजाबाद, ए फॉर अजीजाबाद। ठीक है। सिंध असेंबली की 53। अच्छा, जिनको वो नहीं मिल पाया तो फिर इन्होंने दूसरी तरजीह ये रखी है कि चाबियों समेत ताला, यानी कि यूं चाबियां पड़ी हुई हैं और 7 ताला है। अंडरस्टैंड? और इसमें 8 खवातीन उम्मीदवार भी हैं। मिसाल के तौर पर एक कराची के हलके में इन्होंने फारूक सत्तार साहब के मुकाबले में एक खातून मुनीज़े या मुनीरे शाबिल खान, उनको सपोर्ट का ऐलान किया है। उनको अलबत्ता चैनक का इंतखाबी निशान अलॉट हुआ है। तो मैंने, चूंकि प्रोड्यूसर साहब को भी आप मेरे साथ अगवा करके ले जा चुके हैं, मैंने रिक्वेस्ट की थी कि यार मेरी कराची ब्यूरो से बात करवा दी जाए, तो मैं उनसे ये पता करूं कि क्या ये वाकई है या खाली बड़कबाजी है। तो वो हमारे साथ मौजूद हैं, उनके इम्कानात हैं, चूंकि तुम लाहौर में बैठे हो। जी बिल्कुल। तो फिर उन्हें वेलकम कहो यार हमारे साथ। पूछो फिर भैया। अच्छा, अभी कुछ मिनट और लगेंगे टेक्निकल की वजह से, तो नहीं, लेकिन आप ये बताओ, आप जितना अरसा, नहीं मेरी बात सुनो ना, जितना अरसा यार आप सक्खर से कराची रहे हो, कोई तकरीबन आपने 10 दिन गुजारे थे। आपको उन 10 दिनों में सरगोशियों में भी कोई शख्स ये बात कहता सुनाई दिया था कि
बानी भी अपने बंदे यूं करके खामोशी से उतार रहे हैं, वो वाले बानी जो अजीजाबाद से उभरे थे। सर नहीं, मुझे सिर्फ दो लोग मिले थे जो हाफिज नईम साहब का हलका था, उस हलके में उन्होंने जिक्र किया था कि जो लंदन वाला जिस पे हाथ रख देगा, तो मैंने कहा वो किस पे रखेगा? उन्होंने कहा जी बड़ी जल्दी आपको पता लग जाएगा, लंदन वाला जिस पे हाथ रखेगा हम उसको वोट देंगे। अच्छा, तो ये एक बंदा, इसके अलावा कोई नहीं मिला मुझे। हाँ, लेकिन लंदन वाले के वोटर्स मुझे जरूर मिले। मैंने कहा ये पतंग, उन्होंने कहा नहीं पतंग नहीं, लंदन वाला है हमारा लीडर, जिसको लंदन वाला कहेगा जो मर्जी निशान अब मेरी बात का बुरा ना मानना, तो ये इस तरह के वोटर मुझे मिले। अदनान देखो मेरे प्यारे भाई, जब तुम हाफिज नईम साहब के हलके में गए हो नाजिमाबाद में, ठीक है ना, नाजिमाबाद जिसको पहले गोली मार कहा जाता था, गोली मार, उस सड़क में जब तुम गए हो और जब तुम्हें काफी लोग ये कहते पाए गए हैं, तो आई एम सॉरी टू से मेरे भैया, आपका एक रिपोर्टर के तौर पर आपका माथा फौरन ठिनक जाना चाहिए था कि यार ये कोई गेम तो नहीं लग रही। जब आपको वाज़े तौर पर कम से कम 2 अफराद ये कहते पाए जा रहे हैं कि सब लग पता जाएगा जब उनका उम्मीदवार आएगा, तो इसका मतलब है कि खामोशी से तैयारियां तो हो रही थी ना यार अदनान। तो मेरा आपसे गिला वाजिब है। ये है नहीं, बिल्कुल वाजिब है, लेकिन ये बड़ी अजीबो गरीब उन्होंने यकदम सा सर्जिकल स्ट्राइक टाइप किया है, लेकिन इससे मुझे नहीं लगता कोई इम्पैक्ट पड़ेगा। मुझे समझाएं कि आप इतने फिक्रमंद हो रहे हैं कि आपने पहली स्टोरी इसको उठा लिया, कोई इससे आपको लगता है कि कराची की सीटों पे या वोटों पे इम्पैक्ट पड़े? बात सुनो मेरी, 2018 में इलेक्शन की रात तक आप जिससे बात करते थे तो उनकी अक्सरियत ये कहती थी कि जी ज्यादातर लोग जो है ना, वो मुस्तफ़ा कमाल ने ताज़ा कमाल की हट्टी खोली थी, नाम उसका रखा गया था पाक सरजमीन पार्टी। उन्होंने कहा जी कि थापड़ा इनको है तो वोट इधर जाएंगे। लेकिन उसके बाद मैं 3 हलकों में गया तो वहां मुझे एक बंदे ने कहा, उन्होंने कहा जी ये मुस्तफ़ा कमाल साहब के दफातर में वो लोग बैठे हुए हैं जो हमारी दुकानों पर यानी पर्चियां लेकर आते थे, याद है ना भत्ते वाली। तो मैंने दिल में कहा, मैंने कहा नहीं भाई, कमांडर्स, वो क्या सेक्टर कमांडर्स यार, और सब सेक्टर यार अब क्या यानी किन तफसीलात में उलझ गया। बहरहाल एक पर्ची जो जाया करती, एमक्यूएम का अपना एक स्ट्रक्चर था ना सर, कमांडर सेक्टर कमांडर उन्होंने रखा था ना, जो था वो था। मैं सिर्फ अर्ज ये करना चाह रहा हूं, तो वो जो ट्रांसफर हो गया वोट और अचानक लोगों ने कहा जी के पीटीआई की हिमायत करते, अब ये है कि सवाल ये उठता है कि अगर वाकई इतनी बड़ी तादाद में उन्होंने लोग नॉमिनेट कर दिए हैं, क्यों मैं इसको टॉप स्टोरी के तौर पर ले रहा हूं, तो इसका नुकसान किसको होगा? इसका नुकसान क्या वो जो पीटीआई नहीं, क्या इसका नुकसान पीटीआई एमक्यूएम पाकिस्तान को सर, एमक्यूएम पाकिस्तान को होगा। अच्छा, तो इसमें तो ये होगा कि दोनों एक दूसरे का वोट करके तो बस अस्सलाम वालेकुम हो जाएंगे। लेकिन एक और बात भी है, मुझे पीटीआई के कुछ लोगों ने कराची में ये कहा था कि हमें कायद एमक्यूएम का जो लंदन में बैठे हैं उनकी सपोर्ट अगर मिल गई तो हमारे लिए आसान हो जाएगा। तो वो उम्मीद लगाए बैठे थे लंदन से, नहीं लेकिन तो अब उनके लिए भी जो तहरीक इंसाफ के लोग उम्मीद लगाए बैठे थे, उनके लिए भी ये एक जो है शॉकिंग न्यूज है। प्यारे भाई, लंदन से प्रेस रिलीज बाकायदा इशू हो जाने के बाद अब तो कोई गुंजाइश ही ना रही ना सर। उन्होंने बता दिया कि जी ये लोग हैं, और बड़ा ऑर्गेनाइज्ड वे में उन्होंने ये भी किया है कि कोशिश की है कि ज्यादातर लोगों को अंग्रेजी का ए मिल जाए, जिनको नहीं मिल पाया उनको चाबियों समेत जो है वो ताला ले दिया है, और जहां पे नाकामी हुई तो वो बहुत यानी कि गिनती के चंद लोग हैं कि जिनको कोई दूसरे जो है वो निशान लेना पड़े हैं। अब उनका मैदान में आने से फर्ज करो खुदा न खास्ता अगर एमक्यूएम-पी से, मैं वैसे खुदा न खास्ता क्यों कह रहा हूं, अगर एमक्यूएम-पी से ये लोग जिनका रातों रात ऐलान हुआ है उन लोगों के मजमूई वोट ज्यादा हो गए, तो ये तो एक बहुत बड़ा मैसेज जाएगा कि जी कराची तो अभी भी कायद का है और ये कि मंजिल नहीं रहनुमा चाहिए। तो हम तो वी विल बी बैक टू ए प्री अगस्त 2016, isn't it? ये जो एक नहीं नुसरत साहब, ये जो एक मेरा एक सवाल है यहाँ पे, मैं वो सहाफती जबिल्लत जागी है मेरे अंदर जी, मुझे समझाएं इस बात को कि ये जो एक स्मार्ट मूव की है कायद एमक्यूएम ने, ये 2018 में क्यों नहीं की?
اور اب کیوں کی ہے, اور اتنا سافٹلی کی ہے کہ کسی کو پتہ ہی نہیں چلا کہ یہ کس کے حمایت یافتہ ہیں. اور وہ 80 امیدوار, میجورٹی آف دیم فرام کراچی, جہاں ان کا بڑا ووٹ بینک ہے, وہ اپنے پیپرز جمع بھی کروا گئے, وہ سکروٹنی بھی ان کی ہو گئی, وہ نشان بھی الاٹ کرا لیا, بینرز بھی کہیں کہیں اپنے لگوا لیے, ہلکی پھلکی کمپین بھی انہوں نے کر لی. تو یہ اتنی سمارٹ موو اپنے طور پہ کر لی, 18 میں کیوں نہیں کی, اب کیوں کی, اور کیا واقعی اپنے طور پہ کر لی انہوں نے بغیر کسی کا آشیرواد لیے؟ آپ یعنی اب امپلائی یہ کرنا چاہ رہے ہیں کہ وہ لوگ جو نہیں چاہ رہے ہوں گے کہ کراچی پی ٹی آئی کے ہاتھ دوبارہ جائے, شاید ان کو ڈنڈ ڈالنے کے لیے کیا گیا ہے. میرا خیال ہے نہیں, یہ اپنے طور پر اسرٹ کیا گیا ہے کہ اب بھی جب میں پکاروں گا تو حاضر حاضر لہو ہمارا کی آواز آئے گی کراچی سے, جو میری دانش میں اگرچہ یہ غلط کیلکولیشن ہے, لیکن لڑتے لڑتے ہو گئی گم ایک کی چونچ اور ایک کی دم. میں تو کراچی کے حلقوں میں نہیں گیا ہوں, یہاں بیٹھے ہوئے آئی کین سیفلی پریزیوم ان دونوں میں جو جھگڑا ہوگا اس کا سب سے زیادہ فائدہ اگر نان حکومتی جماعت کو ہوگا, یعنی پیپلز پارٹی کی تو صوبائی حکومت بننے کی آپ نے رپورٹ کی ہے کہ امکانات زیادہ ہیں. میرا خیال ہے کہ جماعت اسلامی کو زیادہ فائدہ روشن ہوگا, امکانات ہے. اور اگر جماعت اسلامی کو فائدہ نہ ہوا تو 3 یا 4 سیٹوں پر یہ جو امیدوار کھڑے ہو گئے ہیں, یہ جب ایم کیو ایم کا ووٹ کاٹیں گے تو وہاں پر مسلم لیگ نواز کو فائدہ ہو سکتا ہے. یہ میری اسیسمنٹ ہے. سر کراچی سے رپورٹر ہمارے ساتھ ہیں, ہم اس پہ ڈیبیٹ پھر کر سکتے ہیں, ان سے ذرا اپڈیٹ لے لیتے ہیں. جی آپ سوال کر لیں نصرت صاحب, آپ پوچھ لیجیے. جی امتیاز بھائی السلام علیکم. جی ہیلو. وعلیکم السلام. جی اچھا بھیا, یہ جو خبریں آئی ہیں, وعلیکم السلام نصرت صاحب. اچھا یہ آپ نے تصدیق کر لی ہے میرے پیارے بھائی مستوی صاحب کہ واقعی ان نام کے جو نام دیے گئے ہیں وہ میدان میں ہیں کچھ حلقوں میں, اور وہ انتخابی نشان انگریزی کے لفظ اے کے تحت جو ہے وہ لڑ رہے ہیں اور کیمپین کر رہے ہیں اپنے؟ آج بالکل دیکھیں, یہ جو بانی ایم کیو ایم کی جانب سے جو ناموں کا اعلان کیا گیا ہے وہ پی ایس پہ 53 امیدوار ہیں, اور یہ بالکل ایک حقیقت ہے کراچی کی کہ اگر بانی ایم کیو ایم کسی بھی جو اگر امیدوار ہے اس کی حمایت کا اعلان کر دیں یا انہوں نے مزید امیدوار جو کراچی میں اتارے ہیں, تو اس سے جو ووٹ بینک ہے جو کٹے گا وہ ایم کیو ایم پاکستان کا ہوگا. اس کا جو نقصان ہے وہ ایم کیو ایم پاکستان کو دیکھنا پڑے گا. 2018 کے الیکشن کی اگر بات کریں تو اس میں صرف ایم کیو ایم پاکستان جو ہے وہ 16 سے 17 سیٹیں جہاں سے جیت پائی تھی, باقی جو 30 سیٹیں تھیں وہ پاکستان تحریک انصاف نے یہاں سے اٹھائی تھی. اس وقت بانی ایم کیو ایم کی جانب سے بائیکاٹ کیا گیا تھا. اب اگر امیدواروں کا اعلان کیا گیا ہے تو سب سے زیادہ اگر کسی کو خطرہ ہے یا نقصان ہو سکتا ہے تو وہ ایم کیو ایم پاکستان کے امیدوار ہیں, کیونکہ دونوں طرف جو دونوں پارٹیاں ہیں, دونوں کے جو ووٹر ہیں وہ زیادہ تر مستوری صاحب دو چیزیں ہوتی ہیں, ایک نقصان سر لیاقت بھائی, ایک نقصان ہے ایک فائدہ ہے. میرا خیال میں نصرت صاحب نقصان تو ہم ڈسکس کر چکے ہیں. نصرت صاحب آپ سے پوچھ رہے ہیں کہ اس کا فائدہ کس کو ہوگا کراچی میں خاص طور پہ؟ آج بالکل یقینی طور پر اس کا جو فائدہ ہے وہ مسلم لیگ نون کو ہوگا جہاں سے ان کے امیدوار ہیں, یا اس کا فائدہ پاکستان پیپلز پارٹی کو ہوگا جو کہ اب کراچی میں پاکستان پیپلز پارٹی ایم کیو ایم سے مقابلے پر اتر آئی ہے. پہلے اگر بات کی جائے تو پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ صرف کراچی کا جو مضافاتی ضلع ہے ملیر, وہاں سے مکمل طور پر جیت پاتی تھی, اور سعید غنی اپنی سیٹ پچھلی بار نکالنے میں کامیاب ہوئے تھے. عرفان اللہ مروت کو انہوں نے شکست دی تھی. ایک جو سیٹ ہے وہ اس وقت کا جو ضلع ویسٹ تھا وہاں سے لیاقت علی آسکانی سے جیتی تھی. باقی دیگر جتنے بھی یہاں پر پی ایس کے حلقے تھے وہاں سے یا تو ایم کیو ایم جیتی تھی یا تو پاکستان تحریک انصاف جیتی تھی. وہ پچھلی بار جو ووٹ بھائی مجھے ایک بات بتائیے, نہیں ایک منٹ بھائی, ایک منٹ, میں آپ کی بات کاٹ رہا ہوں پلیز. عرض یہ ہے کہ یہ جو نام جن کے اعلان ہوئے ہیں ابھی تھوڑی دیر پہلے ایک سرپرائز کی صورت آئے ہیں, آپ ان میں سے 1 2 3 4 لوگوں سے بذات خود رابطہ کر پائے ہیں بالمشافہ یا ٹیلی فون کے ذریعے؟ جی بالکل, ایک امیدوار سے رابطہ ہوا تھا. انہوں نے بتایا کہ ان کا جو نام اعلان کرنے سے پہلے بانی ایم کیو ایم کی جانب سے کسی شخص نے ان سے رابطہ کیا اور انہیں کہا کہ ہم آپ کی حمایت کا اعلان کرنے جا رہے ہیں, اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ وہ جو اپنی جو کیمپین ہے وہ نہیں چلا رہے, وہ کہیں پر سائڈ لائن ہو گئے ہیں, کیونکہ اس کی حمایت کے بعد وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کے گھروں پر خدشہ ہے کہ چھاپے مارے جائیں گے اور ان کی گرفتاری ہو سکتی ہے. تو اس کے باعث یہ جو امیدوار ہیں کوئی بھی اپنی کیمپین چلاتا ہوا نظر نہیں آ رہا, یہ خاموش. اچھا میں آپ سے
इस ऐलान एक के मिनट बाद ठहरे, एक मिनट ठहरे, मैं आपसे उनका नाम नहीं पूछ रहा हूं, ज़ाहिर है हम किसी को मुश्किल में नहीं डालना चाहते, लेकिन ये बताइए कि वो कौमी असेंबली के उम्मीदवार थे या सूबाई असेंबली के उम्मीदवार थे? जी बिल्कुल, वो कौमी असेंबली से उम्मीदवार हैं और वो यहाँ पर जो है, अगर मैं उम्मीदवार को कंटिन्यू करूँ तो दो उम्मीदवार ऐसे हैं जिसके हवाले से लोग कोर्ट में भी गए हैं कि जब से उन्होंने ऐलान किया है कि वो इलेक्शन लड़ रहे हैं मलीर से, तो वो घर से उठा लिए गए हैं और वो गायब है। इसका जो मुकदमा है वो हाई कोर्ट में चल रहा है, ताहम वो बाजियाब अच्छा नहीं, तो आप उनका नहीं, एक मिनट ठहरे, आप ये फरमा रहे हैं कि कम अज कम हुकूमत को किसी ना किसी हद तक जो अथॉरिटीज हैं हमारी, उन्हें ये अंदाजा था कि कुछ लोग जो नजर बज़ाहिर मैदान में बतौर आज़ाद उम्मीदवार उतरे हैं, वो दर हकीकत इवेंचुअली लंदन में बैठे बानी की जानब से अपना लिए जाएंगे। अब ये आप महसूस कर रहे हैं? जी बिल्कुल ऐसा ही है। इस हवाले से कुछ लोगों से जो कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं उन्होंने तहकीकात भी की थी और कुछ जो आज़ाद उम्मीदवार थे उन पर उनको डाउट से कि ये जो है कहीं ना कहीं इनका जो ताल्लुक है वो बानी एमक्यूएम से है, तो इस हवाले से तहकीकात भी की गई। ताहम इतने ज़्यादा नामों की उम्मीद किसी को भी नहीं थी कि इस तरह से जो है नाम जारी कर दिए जाएंगे। और पीएस के 53 उम्मीदवार, ये अच्छी खासी तादाद है। ना सिर्फ ये कराची से हैं, नुसरत साहब हैदराबाद के भी इसमें उम्मीदवार शामिल हैं, मीरपुर खास के भी हैं, सांगड़ के भी हैं और जेकाबाद से भी उम्मीदवार जो है मुल्तान में भी, भैया हत्ता के मुल्तान में भी किया गया है। जी बिल्कुल। लेकिन अब आप मुझे ये बताइए, नहीं, अब आप ये मुझे बताइए कि जिन लोगों के नामों का ऐलान हो गया वो तो आपके बकौल वो तो खौफजदा महसूस कर रहे हैं, वो ये समझते हैं कि उनके आदमियों की पकड़ दकड़ शुरू हो जाएगी। तो क्या एक हवाले से बानी ने अपनी आदत के ऐन मुताबिक खुदकुशी नहीं की है, सियासी खुदकुशी, यानी कि बंदों को अच्छे खासे बैठे थे चैन से उन्हें मरवा दिया? हाँ, ये बिल्कुल कहा जा सकता है कि ये उम्मीदवारों को इससे अच्छा खासा नुकसान उठाना पड़ेगा, उनको अच्छी खासी मुश्किलात होंगी और वो अभी जो है कहीं पे अपनी कैंपेन नहीं चला पाएंगे। लेकिन जहाँ पर उनको नुकसान होगा वहीं पर दीगर तंजीमें जो है उन्हें भी ये अच्छा खासा नुकसान पहुँचाएगा ये ऐलान, क्योंकि इससे वोट बैंक जो है वो अच्छा खासा बटेगा। अब जो नताइज होंगे वो तब्दील हो जाएंगे और ये अब जो मुकाबला है कराची में खासा दिलचस्प हो जाएगा। नुसरत साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। अदनान भाई, अब आपने, मैंने तो आज जो मैं इत्तलात इकट्ठी कर सकता था भाई से मैंने कर ली, अब आप अपना तज्जिया फरमा दीजिए, क्योंकि आजकल मैं आपकी अक्ल से बहुत मुतासिर होता हूं। नहीं, मैं त्यानंदारी, यार मैं तो तारीफ कर रहा हूँ यार, ऐसी बात नहीं हो तो नहीं हद ही हो मेरी गया। जब अब मैं दूर होता हूँ आप तारीफ कर देते हैं, हवा के दोष पे आपकी तारीफ यार मुझे बहुत अच्छा लगता है, तुम जितनी दूर होते हो ना मैं उतना मुतमिन है वो कितना रिलैक्स मैंने प्रोग्राम किया है, तुम खुद देखो ना। तो why not? सर मुझे ये बताएं, मुझे ये बताएं कि बानी एमक्यूएम की ने ये जो अचानक अनाउंस किया है, एमक्यूएम को आप मुझसे बेहतर जानते हैं, वो तो आपको भाई भाई करते हैं। जी जी, हम सारे उनको भाई कहते हैं, वो आपको भाई कहते हैं, तो आप तो एमक्यूएम को हम सबसे ज्यादा जानते हैं माशाल्लाह। और उसके साथ उन्होंने मेरे साथ बड़ा अच्छा सलूक भी किया था। एक मरतबा मैं आज टीवी पे गुफ्तगू फरमा रहा था, टॉस बैक हो गया था टेक्निकल वजह से, वो तो फिर हामिद मीर ने मुझे खिताब लगाने का मौका दिया हंगामी बुनियादों पे। वो ऐसी बात नहीं, देखो मैं एमक्यूएम के यानी क़याम की दिल से मैं ये समझता हूँ कि हिस्टोरिक बहुत सारी वजूहात थी और मैं इसके क़याम से इब्तदाई दिनों में बाखुदा यकीनन खुश भी था, लेकिन मुझे यही ख्याल था कि बज़ाहिर मतवसत तबके की नुमाइंदा बनती ये जमात जो है ये फैशिज़म की तरफ जा रही है और बदकिस्मती से ऐसे ही हुआ। मेरा अपना ये ख्याल है कि बुनियादी तौर पर ये लास्ट मिनट ये जो नाम इन्होंने अनाउंस किए हैं, इसका असल मकसद एक है जी बानी का, वो है कि हम तो डूबे हैं सनम, तुमको भी ले डूबेंगे। यानी ये अपने चाहने वालों को पैगाम दे रहे हैं कि भाई चाहे जिनको मैंने नामजद किया वो पकड़े वकड़े गए हैं, तुम घर में बैठे रहो, लेकिन जो लोग मेरे गद्दारों ने बकौल उनके एमक्यूएम पी, और याद है एक जमाने में नारा लगता था कायद का जो गद्दार है मौत का हकदार है, तो मौत की हकदारी तो ना हुई तो कहा है कि भी उनको भी वोट डालने ना जाना। मेरा ख्याल है कि ये पर्पस है। दूसरा साहब ये आप बिल्कुल ठीक है, बट मैं ब्रेक पे जाना है हमने, लेकिन मेरा मानना ये है कि सियासत में हर बात हरफ आखिर नहीं होती, ना होनी चाहिए, गलती हो जाती है इंसान से, उनसे हो गई, तो अगर वो अपनी सियासी पावर में वापस आना चाहते हैं तो उनको शायद उन्होंने एक ट्राई किया और वो ट्राई उन्होंने अपने तौर पे नहीं की। हो सकता है मैं माशाल्लाह, यानी आपका ख्याल है कि वो दूसरे बानी को अडियाला में जाके लंदन में बैठे बानी के साथ
आंख में चोली शुरू होगी, छोड़ा करो ना यार। अच्छा बहरहाल ब्रेक पे चले जाएं, हो सकता है सर उनके चाहने वाले भाई अगर वोट कास्ट कर देंगे तो ठीक है, मतलब यार कोई आपके वजह हो पास सकती इत्तला है। होगी ना, अगर कोई इत्तला है तो सर उसको मैं बानी MQM की किसी मूव को अनकैलकुलेटेड नहीं समझ सकता, कुछ ना कुछ है तभी ये अनाउंसमेंट हुई है। चलें जी, एक बड़ी ब्रेक मेहरबानी, ब्रेक ले लें फिर, चलें, शुक्रिया। जी नाजरीन वेलकम बैक। और इलेक्शन की गहमा गहमी और इलेक्शन की तैयारियां एक मिनट अदनान, अदनान, एक मिनट ठहर जाएं। सॉरी यार, मैंने चूंकि आप मेरे जो है बाद में काबू में आए थे तो मैंने कुछ वो लोगों को बिटाई आप कर रखा है। मेरे साथ हैं फखर काका खेल साहब, ये हमें ज्वाइन कर रहे हैं खैबर पख्तूनख्वा की एक ओवरऑल पिक्चर के लिए। तो बराए मेहरबानी लेट मी इंगेज टू हिम, क्योंकि कम हमारे पास वक्त बहुत कम है। अस्सलाम वालेकुम जी फखर काका खेल। वालेकुम सलाम। अच्छा फखर भाई, बात यह है कि हम काफ़ी दिनों से ये बात डिस्कस किए चले जा रहे थे कि खैबर पख्तूनख्वा में बदकिस्मती से दहशतगर्दी एक मरतबा फिर सर उठा रही है, और कल भी एक बहुत दिल खराश वाक़या हुआ। अब ये बताइए कि ऐसे वाक़यात के होते हुए क्या यौम इंतखाब टर्न आउट पे इसका असर पड़ेगा या नहीं? बिल्कुल जी, दो चीजें हैं। जो बालाई अजला है वहाँ पर बर्फबारी का माहौल है, सख्त सर्दी है, तो भी असर पड़ेगा। और ओवरऑल खैबर पख्तूनख्वा में, चाहे वो पेशावर वैली हो या फिर सदर्न डिस्ट्रिक्ट, जैसे कि आपने जिक्र किया 10 पुलिस एहलकारों का जो कत्ल हुआ है डेरा इस्माइल खान के अंदर, और हम देख रहे हैं कि डेरा इस्माइल खान, लकी मरवत, बानू, ये जो रीजन है, क्योंकि इसके साथ साउथ वजीरिस्तान, नॉर्थ वजीरिस्तान भी लगता है, तो ये तो हम जो अभी जो बात कर रहे हैं फखर, ये बताइए ये जो कल जो वाक़या हुआ है बहुत दिलखराश, इसकी जिम्मेदारी किसी तंजीम ने ले ली है बाकायदा? बिल्कुल, तहरीक तालिबान पाकिस्तान ने जो कलदम तहरीक है, उन्होंने इसकी बाकायदा तौर पर जिम्मेदारी ली अच्छा, है। और ये वही जगह है, ये वही इलाका है जिसका आप कम अज कम हमारे 2 प्रोग्राम में जिक्र कर चुके हैं कि ये यहाँ पे बहुत फोकस हो रहा है दहशत गर्दों की जानिब से। इज इट ट्रू, ये वही इलाके हैं? वेरी ट्रू। मौलाना साहब का भाई हल्का है, और मौलाना साहब की अपनी जो सियासी मुहिम है वो बुरी तरह मुतासिर है। गुज़िश्ता अलबत्ता एक हफ्ते से हमने अब मौलाना साहब को देखा कि वो लकी मरवत में, भन्नू में, और कल का दिन वो डेरा इस्माइल खान को उसने वक्त किया है, तो वो अवाम से अपना जो राबिता मुहिम है जल्दी जुलूस। अच्छा चले, जो कम टर्न आउट की जो यानी हमें खदशा है वो अपनी जगह, लेकिन अमूमन जो ये ख्याल यहाँ पे चल रहा है कि शायद इस वक्त, इस मरतबा, अब की बार जमीयत उल उलमा इस्लाम जो है वो खैबर पख्तूनख्वा में भारी अक्सरियत न सही, वाहिद अक्सरियत जमात न सही, लेकिन इतनी तादाद में नशिस्तें ले सकती है कि वो परवेज़ खटक साहब और बाकी आज़ाद लोगों के साथ मिलकर हुकूमत बना सके। क्या इंतखाबी अमल उस तरफ आपको जाता हुआ नजर आ रहा है या कि कुछ और सूरत बन रही है? नहीं जी, बिल्कुल, हम एग्जैक्ट नंबर तो नहीं दे पाएंगे, लेकिन ये है कि लीड में होगी आल 45 जो नशस्तें हैं, JUIF ने, जी JUIF मौलाना फजल रहमान की जमात है, और इनका मुकाबला फिर दीगर जमातों से है। जैसे कि खुद साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब मानसाई ने 15 से इलेक्शन लड़ रहे, तो उनके मुखालिफ भी जो मौलवी किफायतुल्लाह साहब वो इलेक्शन लड़ रहे हैं। और इसी तरीके से अगर इन्हें वन से आप शुरू करें, जो चित्राल का हल्का है और जो पाकिस्तान का पहला हल्का है, उसके बाद वाखान कॉरिडोर जो अफगान बदख्शान है वो लगता है, तो वहां से शुरू करें, तो वहां पर भी सेनेटर तला महमूद वर्सेस अब्दुल अकबर छत्राली साहब जो है, जो जमात इस्लामी से है, तो एक जानिब तला महमूद साहब के पास वसाइल हैं, लेकिन दूसरी जानब हम देखते हैं कि अब्दुल अकबर छत्राली के पास जो अवामी कनेक्ट है वो है। अमीर मुकाम साहब शांगला और सवात, क्योंकि खदशात थे कि शायद वो कमजोर पड़ जाएं, तो वो 2 हल्कों से लड़ेंगे। और इसी स्वात से फिर उठान साहब जो वज़ीर आला हैं, उनकी पोजीशन फिल वक्त अच्छी नजर आ रही है। और फिर अगर आप नीचे आते हैं, यानी बानी तहरीक इंसाफ से गद्दारी के बावजूद उनके चांसेस आपको ज्यादा बेहतर नजर आ रहे हैं हल्के में काम की वजह से या वसाइल की वजह से? जी बिल्कुल जी, वसाइल भी हैं, और आपको पता होगा कि तासुर, बल्कि अभी तक कुछ लोगों का ये ख्याल है कि परवेज़ खटक साहब से बात हुई थी और हमने आपके शो में कहा था कि बिल्कुल मुतअद्दिद जमातों को कहा गया कि भाई आप इनके साथ चलें। JUI के साथ पीपल्स पार्टी ने कहा गया, उनको अप्रोच किया गया कि भाई आप इनके साथ कोalition पार्टनर बनेंगे। NP के साथ मेरी खुद हैदर होती साहब से बात हुई थी, तो लेकिन अब वो जो चीज थी वो रंग जमाती नजर नहीं आ रही। तो क्योंकि आप खुद सोचें, मुथान और नौशहरा में परवेज़ खटक हैं,
اور ہمیں ایسے کوئی لوگ نظر نہیں آتے. اور جہاں تک آزاد کی بات ہے, لوگ کہہ رہے ہیں کہ آزاد آئیں گے, وہ جو بات تھی اس نے پی ٹی آئی کو سب سے زیادہ نقصان پہنچایا, کیونکہ اب لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہم ان کو فخر صاحب مجھے ذرا سمجھائیے گا, یہ جو کے پی کے کی صورتحال ہے, یہ تو مجھے کو سیاسی صورتحال حلقوں کی, وہ تو بلوچستان جیسی آپ نے بنا دی کہ آپ نے چترال میں جے آئی کو مضبوط جماعت کہہ دیا, پھر آپ جب ڈی آئی خان میں جاتے ہیں تو آپ کہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی, وہ کنڈی صاحب ایک اچھا ووٹ بینک نکال سکتے ہیں, پھر وہاں پہ محسن داوڑ بھی ان کا ووٹ بینک, شیر پاؤ صاحب بھی ہیں, تو اے این پی, جے یو آئی, جے آئی, پیپلز پارٹی, پی ایم ایل این, پی ٹی آئی پارلیمنٹیرین, تو اتنی جماعتوں کا تو آپ نے وہ کر دیا. نہیں فخر یہ نہیں کہہ رہے ہیں. میں این اے 44 کی اگر مثال لے لیں, مولانا صاحب ہے, فیصل کریم کنڈی ہے اور علی مین ہے. مجھے لگ رہا ہے کہ مقابلہ فیصل کریم کنڈی ورسز مولانا صاحب کا ہوگا. پہلے یہ تھا کہ مولانا صاحب کو خدشہ تھا کہ وہ یہ نشست ہار جائیں گے, اور یہی وجہ ہے کہ اس نے پختونخوا میں بلوچستان جا کر پشین کے حلقے سے کاغذات جمع کروائے اور وہ وہاں سے بھی الیکشن لڑ رہے ہیں. لیکن اب جیسا کہ میں نے ذکر کیا, اب ان کی پوزیشن مستحکم نظر آئی. البتہ NF45 پر پیپلز پارٹی کے فتح محمد, ان کی پوزیشن اچھی مجھے نظر آ رہی ہے. اسی طریقے سے اگر آپ دیکھیں ساجد حسین توری صاحب ہیں, رہ چکے ہیں, پہلے بھی جیت چکے ہیں, خرم سے پیپلز پارٹی کا گڑھ ہے, تو اس بار بھی وہ اپنی نشست نکال لیں گے. نون لیگ جو ہمارے ہیں خیبر سے جو شاہجگل افریدی, وہ نکال پائیں گے. لیکن شہریار کوہاٹ کی طرف آتے ہیں تو شہریار افریدی, مجھے مقابلہ شہریار افریدی کا نظر نہیں آ رہا, بلکہ مقابلہ عباس افریدی اور اس کے جے وائی کے جو گور محمد ہے ان کے بیچ میں ہے. میں یہ اسی طرح کے سے بلور پشاور سے بڑا نام ہے, ان کے لیے فی الوقت پوزیشن مستحکم ہے. ایمل کا اور آفتاب احمد خان شیرپو جو چارسدہ میں 2 بڑی نشستیں ہیں این اے کی, ان کا براہ راست مقابلہ جے یو آئی کے ساتھ ہے. آفتاب احمد خان شیرپو یہ کافی کڑا مقابلہ ہوگا, لیکن ایمن وحی جب عمران خان کے خلاف ضمنی الیکشن لڑ رہے تھے اس وقت 10,000 ووٹ کا فرق تھا. سر ویری رائٹ, لوگ سننا چاہتے ہیں, آپ وہاں کے مقامی صحافی ہیں فخر بھائی, اور آپ پورے کے پی کے میں آپ کے دوست ہیں, ان سے بھی آپ اپڈیٹ لیتے رہتے ہیں. مجھے یہ سمجھائیں کہ ہر کوئی کہتا ہے یہاں پنجاب میں اور پورے کراچی تک کہ پی ٹی آئی کا مرکز ہے, قلعہ ہے کے پی کے, تو 2 دفعہ حکومت رہی پی ٹی آئی کی, اور پہلی دفعہ کے پی کے نے کسی جماعت کو دوسری دفعہ موقع دیا, تو اب تو صورتحال واضح ہو چکی ہے, حمایت یافتہ امیدوار بھی پتہ ہے سب کو. تو کیا لگتا ہے آپ کو کہ پی ٹی آئی کچھ سیٹیں نکال پائے گی جو جے یو آئی کے لیے یا اے این پی کے لیے حکومت بناتے ہوئے مشکل کریٹ کر سکیں؟ پہلے تو میں جب یہ الیکشن شروع ہوا تو ایسی تھی کہ میں سمجھتا تھا کہ کوئی بھی دوسری جماعت اگر سیٹ لے پائی تو دیٹ وڈ بی اے سرپرائز. لیکن اب میں یہ سوچ رہا ہوں کہ اگر جس طریقے سے بات کی جا رہی ہے پی ٹی آئی کی, اگر اس طریقے سے ہوگا دیٹ وڈ بی سرپرائز ٹو می. دیکھیں مینجمنٹ ڈے جو ہے الیکشن ڈے, وہ بہت اہم ہے. مجھے نظر نہیں آ رہا, یہ لوگ کہہ رہے ہیں سوشل میڈیا پر, اب چترال میں تو انٹرنیٹ بالکل نہیں ہے, وہاں پر تو عام فون کام نہیں کر رہے ہیں, مانسیرا کے حلقے ایسے ہیں, تو وہ جو ڈیجیٹل سپیس اور موبلائزیشن اور پھر یوتھ کا آنا, ان کے لیے ٹرانسپورٹیشن, دیکھیں پہلے بھی تو ان کے لیے کوئی مینیج کر رہا تھا نا. 2013 میں کسی نے مینیج کیے تھے, 2018 میں کسی نے مینیج کیے تھے, ان کے پراپر اے ٹی ایمز تھے جو سپانسر کرتے تھے, ہزاروں کی تعداد میں گاڑیوں کا بندوبست, اس کے لیے سرمایہ کاری. مجھے نہیں لگ رہا ہے اب اس اور پھر سب سے اہم چیز یہ ہے, عاطف غائب ہے منگنا میں سے, آرام نہیں ہے کہیں, بالکل. علی محمد انتہائی لمیٹڈ, علی مکمل غائب, شہریار غائب. دیکھیں جب آپ فیلڈ میں ہوتے ہیں, آپ یونائٹ کرتے ہیں, جذباتی ایک اور نہیں. فخر بھائی, نصرت صاحب بڑی معذرت کے ساتھ, فخر بھائی وہ تو کہتے ہیں ہم کھمبے کو ووٹ دیں گے, وہ جو مرضی کھڑا کرتے ہیں اس کو ووٹ دیں گے. کے پی کے والے بڑے زور و شور سے کہتے ہیں, یہ نعرہ شروع کے پی کے سے ہوا ہے. یار عدنان, جو آپ بات سمجھ نہیں رہے ہو کہ فخر یہ کہہ رہے ہیں کہ پہلے ان کا بھی ذاتی طور پر یہ خیال تھا. عدنان پلیز ٹرائی ٹو لسن ٹو ہم کیئرفلی. لیکن کھمبے کو کہنا اور بات ہوتا ہے, اور کھمبے تک جانا اور کھمبے تک پہنچنا اور کھمبے تک یار فخر, آپ نے خود اپنے ابتدائیے میں بتایا ہے کہ جب یہ انتخابی مہم شروع ہوئی ہے تو آپ کے لیے یہ سوچنا بھی بہت مشکل ہو رہا تھا کہ کسی اور جماعت کی گنجائش نکل رہی ہے. لیکن اب جیسے جیسے انتخابی مہم آگے بڑھی ہے, آپ نے اتنے نام گنوائے ہیں تحریک انصاف کے لوگوں کے جو کہ فیلڈ سے ہی غائب ہیں.
اور ویسے میدان میں اترے ہوئے ہیں، تو اس طرح تو نہیں ہوتا نا کہ امیدوار نظر بھی نہ آئے اور لوگ اٹھے اور کمبے کو جا کے ووٹ ڈال اور دیں۔ پھر سردی کے ماحول میں اس خوف کے عالم میں کہ بلاسٹ ہو سکتا ہے، فائرنگ ہو سکتی ہے، پی ٹی آئی جس طرح نصرت صاحب آپ کو یاد ہوگا آپ نے اس پر عدنان کے ساتھ کافی بحث کی کہ بھیا یہاں زیادہ نشستوں پر پی ٹی آئی کے 3 4 امیدوار ہیں۔ جی ہاں، اور یہ ابھی بالکل موجودہ بالکل جوڑ والا نہیں میں نے تو شو کاز نوٹسز بھی دکھائے تھے یار۔ ہاں جب وہ اگر آپ سر پھر بریک سوشل کا میڈیا ٹائم پر ہو گیا دیکھیں نصرت صاحب، فخر بھائی بہت شکریہ وقت دینے کے بہت لیے، بہت شکریہ بھیا۔ کولیکشن ٹرانسمیشن میں بھی زحمت دیتے رہیں گے۔ نصرت صاحب ایک بریک لینی ہے ہم نے، تو بریک کی جانب بڑھتے ہیں۔ جی ناظرین ویلکم بیک۔ دیکھیں نصرت صاحب پلیز اس مرتبہ میرے سے مت اچکیے گا، میرا انٹرو اور میرا دوسرا سیگمنٹ دونوں آپ نے لے لیا، اور مجھے پتا ہے یہ ایک سازش کے تحت اسلام آباد والوں نے میرے خلاف یہ سازش کی ہے، کیونکہ انہیں پتا ہے کہ آج کی سب سے بڑی ڈیولپمنٹ کوہ مری میں جو سب سے بڑا آج جلسہ کیا ہے میرے محبوب نواز شریف، چوتھی مرتبہ کے وزارت عظمیٰ کے مضبوط ترین امیدوار۔ آپ کے اور وہ خیال آواز میں اس اور جلسے کی باسنوں میں گونج ایک اور نواز شریف، آپ یہ بتاؤ کہ کیا اسلام آباد اسٹوڈیو میں کوئی شخص وزیر اعظم بننے کا امیدوار ہے جو تمہارے خلاف سازش کرنی ہے؟ بھائی کیا یار باتیں کرتے ہو، تو کبھی سیریس گفتگو نہیں کیا آپ کو کریں، پتا ہے کہ سب سے بڑی ڈیولپمنٹ کوہ مری کے بلندیوں پر بیٹھے نواز شریف کا وہ جلسہ تھا جس کی پکار جو ہے پورے پاکستان نے سنی ہے، اور وہ آپ کے کانوں تک بھی پہنچی ہے، اور اتنی بڑی ڈیولپمنٹ پہ آپ آ ہی نہیں رہے۔ آپ کبھی سندھ چلے جاتے ہیں، آپ کبھی کے پی کے چلے جاتے ہیں، بھائی جو چوتھی مرتبہ وزیر اعظم بن رہے ہیں، جو عوام کا درد رکھتے ہیں، اور جو آج تو بار بار وہ یوتھ کا نام لے رہے تھے اور انہوں نے ثابت کیا کہ یوتھ ان کے ساتھ ہے۔ ایک لیفٹ سائڈ پہ کھڑی تھی یوتھ، اور جو رائٹ سائڈ پہ تھی وہ یوتھ تھی، اور جو لیفٹ سائڈ پہ تھی وہ یوتھ نہیں تھی، تو ان کا بڑا پرجوش جلسہ تھا، آپ نے دیکھا ہوگا۔ اچھا تو میں اب اس کے بارے میں کیا کہوں یار، میں نے کبھی آپ کو یہ کہا ہے کہ پاکستان مسلم لیگ کے دانے مک گئے ہیں؟ میں نے ہرگز یہ نہیں کہا، بٹ ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ کہ اس سردی میں جانا پڑ رہا ہے میاں صاحب کو، اور اس سے پہلے مری سے اپنی محبت جگانے کو انہوں نے بہت سی اپنی پرسنل باتیں شیئر کی ہیں جو ایموشنل قسم کی ہیں، اور واقعی ان کو مری سے محبت ہے، اور اس کی وجوہات ان کو جو ہیں بہت زیادہ جذباتی ہیں جو ہمیں ڈسکس نہیں کرنا چاہیے۔ بنیادی بات ہے جب وہاں پہ کوئی تکڑا کینڈیڈیٹ ہی نہ رہا، شاہد خاقان عباسی بھی ایک طرف ہو گئے، تو اسی جماعت کے ایک پرانے سرور صاحب کے بیٹے کو مسلم لیگ کی ٹکٹ پر کھڑا کر دیا گیا، لیکن وہاں جانا پڑا ہے، جی پی او چوک میں انگیج کرنا پڑا ہے، لمبی تقریر کرنی پڑی ہے، اور این ڈیولپمنٹ کے اوپر آ کے کرنی پڑی ہے۔ عرض میں صرف یہ آپ سے کر رہا ہوں کہ پوٹھوہار اور سینٹرل پنجاب میں پاکستان مسلم لیگ نون کو 2018 سے زیادہ نصرت نشستیں صاحب لینے کے دیکھیں لیے لیفٹ رائٹ بات محنت کرنا پڑ رہی ہے۔ مجھے بتائیں کہ وہ نواز شریف جس نے خاموش کبوتر اپنے ہاتھوں پہ بٹھایا، آج کوہ مری میں کھڑے ہو کے چٹکلے سنا رہا ہے، تو کیسا لگتا ہے یہ تبدیلی آپ کو؟ جی بہت اچھی بات ہے ماشاءاللہ، اگر وہ یعنی خوش محسوس کر رہے ہیں بھیا تو مجھے اس پہ دکھ کس بات کا ہوگا؟ میں نے وزیر اعظم نہیں بننا یار عدنان، میں سمجھا کے تمہیں مر گیا ہوں۔ جو بات میں سمجھانے کی کوشش، اصل میں بات یہ ہے کہ آپ لاہور بیٹھے ہوئے ہیں اور مجھے پورا یقین ہے آپ ماڈل ٹاؤن پہنچ گئے ہوں گے اور وہاں اپنے چکن چھولے کھا لیے ہوں گے وہاں پہ، اور بس آپ کا دل اور زیادہ یعنی پسیج گیا۔ سیدھی سی بات ہے بھیا، یہ کبھی نہیں کہا کہ یہ الیکشن جو ہے وہ کوئی او جی چھوڑو جی کہ جی پی ایم ایل این نہیں، بار بار صرف آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ بہت مشکل الیکشن ہے۔ 2002 جتنا مشکل نہیں ہے پاکستان مسلم لیگ نون کے لیے، لیکن بھیا 2018 سے انتخابی مہم کے حوالے سے اس دفعہ ریاست کی طرف سے خطرہ نہیں ہے۔ یہ باتیں اس کو ہم جو دیکھ کے جب کرتے ہیں اس سے سر نواز شریف صاحب اس شعر پہ پورے اترتے ہیں، وہ کیا تھا کہ بعد مخالف سے نہ گھبرا اے عقاب، ہاں یہ تو چلتی ہے اونچا اڑانے، یہ تو چلتی ہے یار، یہ تو شیر کی ٹانگ نہ توڑو، خدا کا واسطہ ہے۔ جو اصل بات آپ کو سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں، التجا کرتا ہوں، میری ٹائم ختم ہو گیا نصرت صاحب، یار تو اس میں آپ نے دیکھا نا میرے ساتھ مکاری کی کہ میں بتاؤں گا آپ کو جنوبی پنجاب اور یہ وہ فلانڈوا کو وہ غائب کر گئے ہو، تو اسی لیے تو پھر میں کیا کروں یار۔ سر کل آپ اور میں تخت لاہور پہ بیٹھ کے پنجاب کی محرومیوں کو سامنے رکھتے ہوئے
साउथ पंजाब की सियासत पे बात करेंगे। तो कल तक के लिए मुझे और नुसरत जावेद को इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।